अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह वाला अली का व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। मैं जानता हूँ कि ये मेरे पास आज से 9 साल पहले कबल आए थे दरबार अलिया बिलावड़ा शरीफ में। बहुत गरीब लोग हैं। 9 साल के बाद अब बात सिर्फ मसला ये है कि मैं तमाम अकीदतमंदों को दरबार अलिया बिलावड़ा शरीफ की जानिब से पैगाम देना चाहता हूँ कि आया कि जो लोग दरबार अलिया बिलावड़ा शरीफ का तरीका इख्तियार करते हैं वो असल कभी नकल नहीं हो सकता। और ये याद रखें कि जो नकली तौर पर लोगों को तरीका करते हैं उनसे बचो, क्योंकि खुदा और खुदा के रसूल का खौफ करो। हमने सब ने रब की तरफ लौट के जाना है। न हाथ तोड़ने से, न पांव तोड़ने से, न गर्दन दबाने से जिन्नात हाजिर होते हैं। मैं एक छोटी सी मिसाल, जो देखने वाले अकीदतमंद हैं पूरी दुनिया में, अकीदतमंद है दुनिया को जो असल तकलीफ है इन 2 नंबर लोगों को, जो असल दर्द ये है कि यहाँ पैसा नहीं लगता, माल नहीं लगता, रब की तरफ से शफा। क्योंकि मेरा पैगाम ये हर सुबह मैं रब से यही दुआ फरमाता हूँ, अल्लाह मेरे पास उसी को भेज जिसके मुकद्दर में अब तूने शफा और करम लिख दिया। मैं बंदू से नहीं अर्ज करता हूँ, मैं अपने रब से अर्ज करता हूँ कि अल्लाह उसी को मेरे पास भेज जिसके मुकद्दर में तूने शफा और करम लिख दिया। कान कहता है जिन्नात नहीं होते, जिन्नात अल्लाह का कुरान कहता होते हैं। अल्लाह का ये शैतान इंसानों के जिस्म में दाखिल होकर तोड़ फोड़ के रख देते हैं। लोगों का अक्सर ख्याल होता है ये किस तरह गुर्दे खराब करते हैं, ये किस तरह जिगर खराब करते हैं, ये किस तरह दिल डैमेज करते हैं, ये किस तरह ब्रेन ट्यूमर बनाते हैं, ये किस तरह फाले बनाते हैं। मैं छोटी सी एक मिसाल, ये औरत नहीं ये मर्द है और ये डायलिसिस ये 12 साल से इनके करीब एक बंदा आ जाए, कितने अरसे से डायलिसिस हो रहे हैं? 12 साल से। 12 साल पूरी दुनिया को दिखाने के लिए, पूरी दुनिया इस चीज को, एक जवान बंदा आ जाए 12 साल से हफ्ते में कितनी मरतबा डायलिसिस कराते हैं? 2 दफा कराते हैं। और कितना अरसा हो चुका है? 12 साल हो चुके हैं पूरे। 12 साल में कितनी जगहों से इलाज कराया है? बहुत जगह गया हूँ, बहुत जगह गए। ये पूरा ये मशीन डाली हुई है जी, फिस्टुला बना हुआ है, यहाँ से डायलिसिस करते हैं जी। अब जमाने वालों देख लो, कोई पूरा जमाना इसको अपनी आंखों से देख लो कि जिन्नात जो हैं वो इस तरह नहीं हाजिर होते कि किसी को डंडा मारने से हाजिर होते हैं या किसी अल्लाह के वली की निगाह से, अल्लाह के बंदू की निगाह से हाजिर हो जाते हैं। आप देखें 12 साल से ये गुर्दों का मरीज था, आज मेरे पास आया है। आप देख लें, हाजिर है जो शैतान, इसके गुर्दे तूने खत्म किए, तूने खत्म किए। कितने अरसे से? 14 साल से। यार झूठ बोल रहे हैं, 14 साल हो गए। 14 साल से तू इसके बीच में दाखिल था। अब बोल क्या चाहता है? मैं चाहता हूँ मुझे माफी दे दो, मैं अपने घर जाऊंगी, अपने घर जाए। तुझे माफी दे? मुझे माफी दे। तू पढ़ कलमा, पढ़ मुस्तफा। नहीं पढ़ता मैं यार, मुझे मार दो यार। बहुत खतरनाक आदमी हो आप, मुझे माफी दे दो यार। पढ़ कलमा भी मेरा हुक्म है। चल यार कभी डायलिसिस नहीं कराएगा, ये अपना ठीक हो जाएगा, शादी करेगा। अब ये सारी दुनिया देख रही है। अब इसके बाद डायलिसिस खत्म हो गए। पढ़ो कलमा ला इलाहा, पढ़ो कलमा ला इलाहा। यार मैं कहा जाऊंगा, मैं काफिर तुझे दफा कर दूंगा। पढ़ कलमा तो मुस्तफा करीम में पढ़ कलमा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आप वादा करता है? मैं आपसे वादा करता हूँ, मैं इसे तंग करेगा। मैं कहीं नहीं जाऊंगा आपसे। वोट ये नहीं होता कि डंडे मार के डराओ, अल्लाह के वली की निगाह पड़े तो शैतान भाग जाता है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। चल तू बस करता हूँ, आपने मुझे बनवा दिया यार। ये देख ले, पूरी दुनिया में ये नहीं होता कि लोगों को ड्रामे से ठीक किया जाए, किसी के बाजू तोड़े जाए, किसी का सर तोड़ा जाए, जिस तरह इस बच्ची का तोड़ा गया। बल्कि अल्लाह का। अब चले, अब क्या हाल है? सही ठीक है? अब कितनी ठीक है? क्या नाम है आपका? नाम क्या है? सुल्तान महमूद। आप कराची के रहने वाले हैं? कराची से आए हैं। और तबीयत ठीक है? आप जाओ, आज के बाद डॉक्टर को छुट्टी हो गई, अल्लाह ने आपको शफाअत दी। बस यही पैगाम पूरी दुनिया का कहना चाहता हूँ कि इनसे बचो ना। देखें, शरीयत में हुक्म नहीं है किसी औरत को मारना, शरीयत में हाथ लगाना भी हुक्म नहीं है। बात यह है, कोई डंडे की बात नहीं। जो दरबार अलिया बिलावड़ा शरीफ आता है, यहाँ से गुजर जाता है,
میرا رب اسے شفا عطا فرماتا ہے، کیونکہ میرے مرشد حضور غوث پاک فرماتے ہیں کہ عقیدے والا بندہ، گمان والا بندہ خالی درویش کی نظر سے گزر جائے اسے شفا ہی شفا ہے، اور بدگمان معیشت تک درویش کے پاس بیٹھا رہے تو خالی کا خالی جاتا ہے۔ اب یہ دیکھ لیں کہ اب اس کے بابا جی خوشیاں منائیں، اللہ نے اس کو شفا عطا فرما دی، 14 سال کے تکلیف اور 12 سال کے ڈائلسس سے۔ اب ڈائلسس کا پروسیس کتنا مشکل ہوتا ہے، خدا بچائے، پیسوں کو تو چھوڑو، جو تکلیف ہوتی ہے 4 گھنٹے جان آتی جان جاتی ہے۔ تو اس لیے میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ اس طرح دربار عالیہ بلاوڑا شریف کے نام پر کسی کو کتنے دم کیے جاتے ہیں، کسی کو کتنے، پھر ایسے میری بیمار پریشان حال اور غریب میری بہنوں کے بازو توڑے جاتے ہیں۔ اب کسی نے اس کا بازو توڑا ہے، یہ نہیں ہوتا جنات کو نکالنے کا طریقہ کہ بازو توڑ لو اور ان سے بس اس پہ نگاہ کرو۔ اگر اللہ کا ولی ہے وہ نگاہ کرتا ہے اور شیطان بھاگ جاتا ہے۔ اللہ کریم ہمیں راہ ہدایت نصیب فرمائے۔ اور میرا یہ پیغام ہے کہ بہت زمانے والوں کو تکلیف ہے، اس چیز کی بہت تکلیف ہے۔ آپ بابا جی یہاں آئے کچھ پیسے دیے؟ آپ کتنے عرصے سے آئے؟ کچھ مانگا ہے؟ کچھ مانگا ہے؟ بس زمانے والوں کو یہ تکلیف ہے، یہ آنسو محشر ہوگی، قیامت کا دن ہوگا، اور میں انشاءاللہ تعالی رب کی بارگاہ میں بھی موجود ہوں گا۔ ادھر کلمہ پڑھنے والے تم لوگ جو کلمہ پڑھ کے لوگوں پر ظلم کرتے ہو تم ہی موجود ہو۔ کیا دربار عالیہ بلاوڑا شریف کی یہ ہماری غلطی ہے کہ 12 سال تک ایک بندہ جو ہے وہ گردوں کی مبتلا رہا، 12 سال تک وہ مجبور رہا، پریشان آ رہا، وہ ٹھیک ہو گیا، یہ شفا دینا کوئی غلط بات ہے؟ یہ اللہ کے بندو یہ خدمت کرنا غلط بات ہے؟ یہ ٹھیک ہونا غلط، یہ بازو توڑنا غلط بات ہے؟ اس لیے آج میں فیصلہ کلمہ پڑھنے والوں پر چھوڑا، کلمہ پڑھنے والے پر چھوڑ دوں۔ جس نے بھی مصطفیٰ کریم کا کلمہ پڑھا ہے وہی فیصلہ کر دے گا، جو جہاں راہ حق ہے وہ بھی بتا دے گا، اور جہاں شیطان کا نزول ہے وہ بھی جگہ بتا دے گا۔ اس لیے میرا پیغام ہے خدا کے لیے ان چکروں سے بندہ ہو، یہ قبر میں تعویذ دباؤ، یہ اس طرح کرو، یہ ایسے کرو، ایسا عمل کرو، اس طرح کرو، اس طریقے سے کرو، ان چیزوں کو چھوڑو۔ اور آج بھی کاش بڑے غم کی بات ہے، یہودی آسمان پہ پہنچا ہوا ہے، کافر آسمان پہ اڑا ہے، اور آج بھی مسلمان ڈنڈے مار رہا ہے، آج بھی مسلمان بازو توڑ رہے ہیں۔ یہ کون سی بات ہے؟ یہ تو وہ مصطفیٰ کریم کا قرآن ہے۔ رب کہتا ہے قرآن میں کہتا ہے کہ اگر میں اسے پہاڑوں پہ نازل کرتا ہے نا تو پہاڑ پاش پاش ہو جاتے۔ یہ تو مومن کا سینہ ہوتا ہے۔ اگر وہ قرآن پڑھنے والا بندہ آج بھی اس طریقے کا عمل کرتا ہے تو میرا خیال ہے اس کا ایمان پکا نہیں۔ اللہ تعالیٰ میں سمجھ عطا فرمائے، ایسے لوگوں اس کی سمجھ عطا فرمائے جو اللہ والوں کے خلاف ہیں اور شیطانوں کی حمایت کریں، کیونکہ زمانے کے اندر دستور عجیب ہو گیا ہے، زمانے والے حق بات پہ، لیکن میرا پیغام یہی ہے، وہ کہتے ہیں حق بات پہ کٹتی ہے تو کٹ جائے زباں میری، مجھے حق بیان کرنے میں کوئی غم نہیں ہے۔ یہ صوفی بصفا حضرت قبلہ عالم پیر مسنجد علی سرکار کے دربار میں پورا شجرہ لکھا ہوا ہے۔ یہ فیض ایسے نہیں ہوتا ہے، یہ فیض اس طرح ہوتا ہے کہ 22 سال کی راتوں کو جاگنا ہوتا ہے، لوگوں کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت میں کھڑا ہونا ہوتا ہے، نگاہوں کے اندر پاک ہونا چاہیے ہوتا ہے، دل لالچ سے پاک ہوتا ہے تو پھر فیض اور کرم ملتا ہے۔ اس لیے پیغام ہے ان لوگوں کی باتوں پر نہیں ہے، انہوں نے ضروری دربار عالیہ بلاوڑا شریف کے خلاف بات کرنی ہے جن کا یہ بزنس تھا ختم ہو گیا، کاروبار تھا ختم ہو گیا۔ میں نے کاروبار سمجھ کے کام نہیں کیا یا دکان ڈال کے نہیں کیا، بلکہ درویشی میں نے کہا نام خدا ہوتی ہے، جسے نام خدا کیا جاتا ہے، چاہے وہ رات ہو یا دن ہو، جو اس دروازے پہ آتا ہے اللہ اسے شفا دیتا ہے، کوئی بندہ نہیں دیتا۔ اللہ کریم تمام امت مسلمہ پر کرم اور مہربانی فرمائے۔ آمین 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 آمین۔